बदकिरदार एपिसोड 15 रिटन बाय नूर आसिफ। जिसने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया काइंडली वो सब्सक्राइब कर दे ताकि मेरे इस नावल की आने वाली अगली तमाम एपिसोड की नोटिफिकेशन आपको बर वक्त और बआसानी मिल सके। शुक्रिया। शामिर मिराल का हाथ पकड़कर सिटिंग एरिया की तरफ लाया जहां सब बैठे चाय पी रहे थे। शामिर ने अब की दफ़ा मिराल को अपने साथ ही सोफ़े पर बिठाया था। मुझे मिराल की इसी महीने रुखसती चाहिए। शामिर की बात पर मिराल के हाथ में चाय का कप लर्जा था और बाकी सब भी शामिर की तरफ मुतवज्जे हुए। मिराल ने जल्दी से कप टेबल पर रखा और धड़कते दिल और सुर्ख चेहरे के साथ आंखें बड़ी करके पहले तलहा और फिर शामिर को देखा। मिराल के तो वहमो गुमान में भी नहीं था शामिर रुखसती की बात करेगा, बल्कि मिराल को ही क्या किसी को भी इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि आज का डिनर शामिर ने इसीलिए अरेंज करवाया था। फरखंदा ने भी हैरानगी से शामिर को देखा। शामिर ने इनसे भी कोई ऐसी बात का जिक्र नहीं किया। फरखंदा ने नफ़रत भरी निगाहें मिराल पर गाड़ी कि जब से मिराल शामिर की ज़िंदगी में आई है शामिर को इसके आगे कुछ नज़र ही नहीं आता। तलहा ने चाय का कप वापस टेबल पर रखा। लेकिन शामिर, तुमने कहा था कि रुखसती निकाह के कुछ अरसे बाद होगी और अभी तो निकाह को चंद माह हुए हैं। तलहा ने शामिर को इसकी कही हुई बात याद दिलाई। हाँ, लेकिन तब मुझे ये नहीं पता था कि निकाह के बाद मिराल के बिना रहना इतना मुश्किल हो जाएगा। शामिर ने चाय का कप लबों से लगाते हुए टांग पर टांग रखे बेबाकी से बोलते हुए तलहा की आंखों में देखा था। शामिर का इस तरह सबके सामने इतनी बेबाकी से बोलना तो मिराल के उसान ख़ता कर गया। मिराल से तो शर्म से नज़रें नहीं उठाई जा रही थी और दिल बहुत तेज़ी से धड़क रहा था। हथेलियाँ पसीने से तर थीं। मिराल तो क्या, सभी एक लम्हे को चुप हो गए। शामिर, मिराल अभी छोटी है, वो अभी कोई ज़िम्मेदारी। तुम्हारी बहन है इसलिए तुम्हें छोटी लगती है। 18 साल की लड़की इतनी छोटी नहीं होती। शामिर सोफ़े पर सीधा होकर चाय का कप टेबल पर रखते हुए तलहा की बात काटते हुए बोला। शामिर, मैं छोटी इसलिए कह रहा हूँ, तुम जानते हो अभी मिराल में बचपना है, वो चीज़ों को हैंडल नहीं कर पाती और वैसे भी इसकी पढ़ाई भी मुकम्मल नहीं हुई। तलहा ने तहम्मुल से शामिर को समझाना चाहा। मिराल का बचपना और बाकी चीज़ों की तुम फ़िक्र ना करो, मैं हैंडल कर लूँगा। और जहाँ तक बात है पढ़ाई की, तो रुखसती के बाद भी हो सकती है। शामिर संजीदा लहजे में तलहा की आंखों में देखते हुए बोला, और वैसे भी ये मेरी शराफत है कि मैं रुखसती का पूछ रहा हूँ, वरना अभी मिराल को कमरे में ले जाऊँ इसके लिए मुझे किसी की इजाज़त की ज़रूरत नहीं। शामिर ने एक एक लफ्ज़ चबाते हुए तलहा को देखते हुए कहा। ड्राइंग रूम का माहौल एकदम तनाव की कैफियत इख्तियार कर गया था। सब एक दूसरे की शक्ल देख रहे थे। रिहाना बेगम परेशान हुई थी। इशफाक साहब ने भी पहलू बदला था। तलहा का रंग लाल सुर्ख हुआ था। अगर फ़र्क किसी को नहीं पड़ा था तो वो था शामिर दुरानी, जो बहुत तहम्मुल से सबको देख रहा था। मिराल के तो रहे सहे उसान भी ख़त्म हो गए। तलहा ने कुछ बोलने के लिए लब खोले ही थे कि इशफाक साहब ने मौका की मुनासबत को समझते हुए तलहा की टांग पर हाथ रखकर इसे बोलने से मना कर दिया। ठीक है शामिर, जैसे तुम चाहो, कब चाहिए तुम्हें रुखसती? इशफाक साहब बात ख़त्म करते हुए बोले। इसी महीने में चाहिए रुखसती। इसी महीने में अपनी मिराल को आप लोगों से लेने आ जाऊंगा। शामिर ने अपनी मिराल पर ज़ोर दिया था, क्योंकि तलहा का इस तरह रुखसती से मना करना शामिर को बहुत बुरा लगा था। मिराल इसकी बीवी थी, अब वो कौन होता था रुखसती से मना करने वाला? सबसे ज़्यादा हक सिर्फ उसका था मिराल पर। तलहा एकदम से उठा था सोफ़े से। इसे देखते हुए रिहाना और इशफाक साहब और राफिया भी एकदम से इसकी तकलीद में उठे। शामिर अभी भी सोफ़े पर बैठा था। मिराल की हिम्मत ही नहीं हो रही थी हिलने की भी। इससे लगा था जैसे वो कभी उठ नहीं सकेगी। शामिर का तलहा को सर्द लहजे में जवाब देना और इस बेबाकी से बोले गए जुमलों से
मिराल का रंग सफ़ेद हो गया था। क्या बात है मिराल, तुम्हारा तो अभी से घर जाने को दिल नहीं कर रहा। आज ही रुखसती का सोच कर आई थी। राफिया तंजन बोली। तलहा को एकदम से मिराल की पोजीशन का एहसास हुआ था। वो अच्छी तरह से जानता था अपनी बहन को, वो कैसा महसूस कर रही है इस टाइम। वो एकदम मिराल की तरफ बढ़ा। शामिर को भी एहसास हुआ, वो जानता था मिराल बहुत सेंसिटिव है। वो भी एकदम सोफे से उठा। शामिर ने आगे बढ़कर अपना हाथ मिराल की तरफ बढ़ाया। तलहा ने भी इसी वक्त अपना हाथ मिराल की तरफ बढ़ाया। मिराल को लगा था कि इसका सांस ही रुक जाएगा। एक तरफ इसका भाई था और एक तरफ इसका शौहर। मिराल होंकों की तरह दोनों को देख रही थी। जब शामिर ने इसकी तरफ झुककर सख्ती से इसकी कमर पर हाथ डालकर खड़ा किया, शामिर को बुरा लगा था कि वो उसका हाथ थामने के लिए भी सोच रही है। शामिर ने अभी इसे खड़ा किया था कि तलहा मिराल का हाथ पकड़कर वहाँ से ले गया। शामिर लब भींच कर रह गया। कोई बात नहीं मिस्टर तलहा, जितना हक जिताना है जिता लो, कुछ ही दिन की तो बात है, फिर देखता हूँ कैसे हक जिताते हो। शामिर गुस्से से सोचता हुआ अपने कमरे में चला गया। पापा, आप कैसे रुखसती की इजाज़त दे सकते हैं? दुरानी हाउस से वापसी पर तलहा ने ड्राइविंग करते हुए इशफाक साहब से कहा, जो तलहा के साथ फ्रंट सीट पर बैठे थे और पीछे राफिया, रिहाना और मिराल बैठी थी। मुझे उस वक्त वही बेहतर लगा। लेकिन पापा, आप जानते हैं शामिर मिराल को लेकर बेहद जज्बाती है और मिराल अभी कम उम्र है। मैं चाहता था मिराल थोड़ी बड़ी हो जाती। शादी के बाद मियाँ बीवी में बहुत सी नाचाकियाँ हो जाती हैं। मिराल शामिर को हैंडल नहीं कर पाएगी और आप शामिर के गुस्से को जानते हैं। तलहा बहुत फ़िक्रमंद हो रहा था मिराल को लेकर। जो भी हो, इस हकीकत से इनकार नहीं किया जा सकता। मिराल शामिर की बीवी है और वैसे भी शामिर ने इजाज़त मांगी ही कब थी। इशफाक साहब तलहा को समझाते हुए बोले, बेशक शामिर जज्बाती है मिराल को लेकर, मुझे यकीन है वो मिराल को खुश रखेगा। इशफाक साहब ने बात ख़त्म की थी, तलहा लब भींच कर रह गया। मिराल को बहुत बुरा लगा था शामिर का इस तरह इसके भाई से बात करना और इस तरह सबके सामने बेबाकी से बात करना। भला रुखसती की बात कोई ऐसे करता है? शामिर हमेशा ऐसे ही करते हैं, सिर्फ अपनी मर्ज़ी चलाते हैं। मिराल को रुखसती का सोच कर ही खौफ आ रहा था। मिराल तो थोड़ी देर शामिर की गुर्बत बर्दाश्त नहीं कर पाती थी। उसे लेकर कितना शिद्दत पसंद था वो जानती थी। इसका खौफ से ही दिल धड़कने लगा। अब क्या मसला है? शामिर मिराल को देखते हुए बोला, जो कब से गाड़ी में खामोशी से बैठी थी। शामिर मिराल को शादी का जोड़ा दिलवाने के लिए इसे शॉपिंग पर लेकर जा रहा था। कोई मसला नहीं, मिराल सामने देखते हुए बोली। अगर कोई मसला नहीं है तो मुंह पर 12 क्यों बजे हैं? शामिर भी सीरियस अंदाज में बोला। मेरा मुंह ही ऐसा है, मिराल का जवाब आया। शामिर मुस्कराया, वैसे मुंह तो बहुत खूबसूरत है। 12 बजे भी आपको ही नज़र आए हैं, मिराल नरूठे अंदाज में बोली। मिराल, हम शादी की शॉपिंग करने जा रहे हैं, ये मौका बार बार नहीं आता। इन हसीन लम्हों को एंजॉय करो, ना कि मेरा मूड भी ख़राब करो। शामिर सीरियस हुआ था। जी अच्छा, जैसे आप कहें, मिराल ने ताबेदारी से जवाब दिया। शामिर ने इसकी बात पर लब भींचे और गाड़ी रोकी। आप बताओ मसला क्या है मेरी जान? शामिर इसका हाथ पकड़ते हुए बोला। रात मेरा फ़ोन भी नहीं उठाया, अब भी नाराज़ नाराज़ लग रही हो। वो इसका चेहरा बगौर देखते हुए मुस्कुरा कर बोला, आप मेरी इतनी परवाह क्यों कर रहे हैं? शॉपिंग भी हो जाएगी और शादी भी, आपकी दी हुई तारीख के मुताबिक। इसके लिए आपको मेरी नाराज़गी की फ़िक्र नहीं होनी चाहिए। मिराल संजीदगी से अपना हाथ छुड़ाते हुए बोली, क्या चाहती हो तुम? ये रुखसती ना हो। अगर तुम ये चाहती हो तो फिर अच्छी तरह अपने जहन में बिठाओ ये बात कि रुखसती तो होगी, हर हाल में होगी और इसी तारीख को होगी जो मैंने डिसाइड की है। शामिर संजीदगी से बोलता हुआ सन ग्लासेस लगाते हुए दोबारा से ड्राइविंग स्टार्ट कर चुका था। मिराल आंखों में आंसू लिए खामोशी से बाहर देखने लगी। शामिर मिराल को लिए एक बहुत बड़ी बुटीक में दाखिल हुआ। ये बहुत बड़ी डिज़ाइनर की बुटीक थी। ओ माय गुडनेस, आज शामिर दुरानी ने मेरी बुटीक को इज्जत बख्शी। मुझे तो यकीन ही नहीं हो रहा। एक खूबसूरत सी मॉडर्न लड़की मुस्कुराती हुई शामिर के गले लगी। मिराल ने अपनी नज़रों का रुख बदला था। इसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा था इस लड़की का यूं शामिर के गले लगना। व्हाट अ प्लेजेंट सरप्राइज़! शामिर, वो अभी भी हैरान थी और बहुत खुश थी शामिर को देखकर।
کیسی ہو مس ایم ایم؟ شامیر اپنی گلاسز اتار کر مسکراتے ہوئے بولا۔ وہ سوشل سرکل میں ایم ایم کے نام سے مشہور تھی۔ شامیر: ارے تم تو مجھے ایم ایم مت بولو، تمہارے لیے میں مونا منظور ہوں، صرف مونا۔ مونا منظور کا سوشل حلقوں میں ایک نام تھا، لیکن آج سے چند سال پہلے وہ کچھ بھی نہیں تھی۔ بہت اچھی ڈیزائنر ہونے کے باوجود اسے اپنے شو کے لیے کوئی سپانسر نہیں مل رہا تھا۔ تب شامیر درانی نے اس کے شو کو سپانسر کیا تھا۔ آج وہ جو کچھ تھی شامیر درانی کی وجہ سے تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ شامیر درانی کی شخصیت سے بہت مرعوب تھی، دل ہی دل میں اسے بے انتہا چاہتی تھی۔ اسے لگا تھا شاید شامیر درانی بھی اسے پسند کرتا ہے، مگر شامیر درانی کے نکاح کا سن کر نہ صرف اس کا اور بہت سی لڑکیوں کے دل ٹوٹ چکے تھے۔ شامیر درانی نے میرال کو انٹروڈیوس کروایا مونا سے۔ مونا نے شامیر درانی کے ساتھ کھڑی میرال کو حیرت سے دیکھا تھا، جس نے اچھی طرح دوپٹہ سر پر لیا تھا۔ بلا شبہ مونا کو میرال بہت خوبصورت لگی، مگر اسے حیرت بھی ہوئی تھی میرال کی سمپلسٹی اور ڈریسنگ کو دیکھ کر۔ شامیر کے سرکل میں کتنی ماڈ لڑکیاں شامیر کے آگے پیچھے پھرتی تھیں۔ ہو سکتا ہے یہ اس لڑکی کی خود کی چوائس ہو۔ اس نے کندھے اچکائے۔ کیا بات ہے مس ایم ایم، کہاں کھو گئی؟ شامیر نے اس کی آنکھوں کے سامنے چٹکی بجائی۔ کیا ہمیں یہاں دروازے پر ہی کھڑا رکھنے کا ارادہ ہے؟ شامیر کے کہنے پر مونا کو احساس ہوا تھا۔ او سوری شامیر، چلو آؤ۔ وہ انہیں لیے آفس کی طرف بڑھ گئی۔ اب بتاؤ شامیر، کیا چلے گا، ٹھنڈا کہ گرم؟ مونا نے بیٹھتے ساتھ ہی شامیر سے پوچھا، جو مسکراتے ہوئے میرال کو دیکھ رہا تھا، جو اس کے ساتھ ہی کرسی پر منہ پھیلائے بیٹھی تھی۔ میرال کو بالکل بھی مونا کی بے تکلفی شامیر کے ساتھ پسند نہیں آئی تھی۔ کچھ بھی نہیں، ابھی جس کام سے آئے ہیں پہلے وہ کام کر لیا جائے تو زیادہ بہتر ہوگا۔ شامیر نے مسکراتے ہوئے چیئر کے ساتھ ٹیک لگائی۔ ہاں بولو۔ مونا نے اپنی پوری توجہ شامیر کی طرف کی۔ مجھے اپنے ویڈنگ ڈے کے لیے اپنی خوبصورت سی وائف کے لیے بہت اچھا ڈریس تیار کروانا ہے۔ شامیر میرال کو دیکھتے ہوئے مونا سے بولا۔ شامیر کی ویڈنگ کا سن کر مونا کے چہرے پر ایک سایہ سا لہرایا۔ اس نے اسی پل خود پر قابو پا لیا تھا۔ ٹھیک ہے، آپ لوگ اپنی چوائس بتائیں، میں آج ہی کام شروع کر دیتی ہوں، مونا مسکرا کر شامیر کو دیکھتے ہوئے بولی۔ مجھے ایک بہت ٹریڈیشنل ٹائپ کا ڈریس تیار کروانا ہے، بس یہ خیال رکھنا ہے بہت فٹنگ میں نہ ہو اور دوپٹہ بھی باریک نہ ہو۔ شامیر نے اپنی چوائس بتائی۔ مونا نے حیرت سے شامیر کو دیکھا تھا، اور باقی کلر اور کام کی نوعیت آپ میرال سے پوچھ لیں۔ شامیر نے اپنی پسند بتائی۔ سب کچھ تو اپنی مرضی سے ڈیسائیڈ کر چکے ہیں، یہ بھی احسان کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ میرال نے شامیر کو دیکھتے ہوئے سوچا۔ جی مس میرال، آپ کو کون سا کلر چاہیے؟ ساتھ ہی مونا نے کیٹلاگ نکال کر میرال کو دکھایا۔ آپ ان میں سے بھی چوز کر سکتی ہیں، ہم آپ کی پسند کے مطابق جدید اور الگ ڈریس تیار کروائیں گے جو ابھی تک کسی نے نہ پہنا ہو۔ مونا اپنے پروفیشنل انداز میں میرال سے مخاطب تھی۔ میرال نے ایک نظر شامیر کو دیکھا اور دوسری نظر مونا کو دیکھا تھا، اور پھر مسکراتے ہوئے اپنی پسند کا کلر بتایا۔ مجھے بلیک کلر چاہیے اپنی ویڈنگ ڈے کے لیے۔ بلیک؟ مونا نے حیرت سے کہا۔ آپ برات ایونٹ کے لیے بلیک چاہتی ہیں؟ جی مجھے بلیک چاہیے۔ میرال نے اس پر شامیر کو مسکرا کر دیکھا تھا، جس پر شامیر نے بہت مشکل سے اپنی مسکراہٹ پر قابو پایا۔ وہ میرال کے دل کی بات سمجھ چکا تھا۔ لیکن مس میرال، آپ یہ کلر ولیمہ پر پہن لیں پھر بھی چلے گا، مگر بارات۔ مونا نے میرال کو سمجھانا چاہا۔ مس مونا، آپ کو پرابلم ہے کوئی؟ اگر میرال کو بلیک کلر پسند ہے تو آپ بلیک کلر کا بنا کر دیں۔ اگر آپ یہ نہیں کر سکتی تو اور بھی بہت سارے ڈیزائنر ہیں، شامیر سنجیدہ لہجے میں بولا، جس پر میرال نے سٹ پٹا کر شامیر کو دیکھا۔ یہ کیا؟ اسے تو کوئی اعتراض نہیں، وہ تو صرف شامیر کو تنگ کرنے کے لیے ایسا کہہ رہی تھی کہ وہ ہر جگہ اپنی مرضی کرتا ہے، اب یقیناً اسے اعتراض ہوگا بلیک کلر کا سن کر۔ مگر یہ کیا؟ اسے تو کوئی اعتراض نہیں۔ ارے نہیں، ایسی کوئی بات نہیں، میرا مطلب تھا کہ مونا نے وضاحت پیش کی۔ شامیر کو وہ ناراض نہیں کر سکتی تھی۔ تو پھر آپ ایسا کریں، ولیمے کا بھی بلیک کلر کا ڈریس تیار کریں۔ کلر بلیک ہونا چاہیے، بس ڈیزائن الگ بنا دیجیے گا۔ ویسے بھی میری مسز کا یہ فیورٹ کلر ہے، کیوں میرال؟ شامیر نے بات ختم کر کے میرال کی طرف تائیدی انداز میں دیکھا۔ میرال کو تو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کہے۔ ٹھیک ہے مس مونا۔ اب کی بار شامیر نے مونا کو دیکھا۔
مونا نے اب کی بار کوئی اعتراض نہیں کیا کہ وہ نہیں چاہتی تھی شامیر اپنی ویڈنگ ڈے کے لیے کسی اور ڈیزائنر کو ہائر کرے۔ شامیر کے ویڈنگ ڈے کے لیے ڈریس تیار کرنے کا فائدہ اسی کو ہونا تھا۔ شامیر نے ڈرائیو کرتے ہوئے میرال کو دیکھا جو چہرے کے مختلف زاویے بناتے ہوئے کھڑکی سے باہر دیکھ رہی تھی۔ شامیر بہت مشکل سے اپنی ہنسی پر کنٹرول کر رہا تھا۔ وہ جانتا تھا میرال کیا سوچ رہی ہے اس ٹائم۔ میرال کیا مسئلہ ہے؟ اب تو تمہاری پسند کے کلر کا ڈریس بھی سلیکٹ کر لیا ہے، دیکھو مجھے کلر پر کوئی اعتراض نہیں، شامیر اپنی مسکراہٹ دباتے ہوئے بولا۔ شامیر کی بات پر میرال کا دل کیا تھا شامیر کا سر پھاڑ دے، اس کا اتنا امپورٹنٹ دن خراب کر دیا۔ بھلا کوئی بارات والے دن بھی بلیک کلر پہنتا ہے؟ وہ کیسے لگے گی بلیک کلر پہنے ہوئے، اور تو ولیمے کا بھی بلیک کلر۔ میرال کی آنکھوں میں آنسو آئے تھے جنہیں وہ بہت مشکل سے کنٹرول کر رہی تھی۔ اور تم فکر نہ کرو، ایم کا کام بہت اچھا ہے، بیسٹ ڈیزائنرز میں سے ایک ہیں، بڑے بڑے سیلیبریٹیز اسی کو ہائر کرتے ہیں۔ شامیر نے میرال کو تسلی دی۔ ایم نہیں، وہ آپ کے لیے تو صرف مونا ہے، میرال جل کر بولی، جس پر شامیر کا کہکا بلند ہوا تھا۔ شامیر کو اب سمجھ آئی تھی اصل بات، میرال کو اتنا غصہ کس بات کا ہے، ادھر بھی وہ منہ بنا کر کیوں بیٹھی تھی۔ ہاں یہ تو ہے، میرے لیے وہ مونا ہے، باقی سب کے لیے ایم۔ شامیر نے مسکراہٹ دباتے ہوئے میرال کو اور جلایا تھا۔ اگر وہ آپ کے لیے یہ صرف مونا ہے تو شادی بھی اسی سے کر لیتے، میرال نے روحاں ہو کر کہا۔ دوسری شادی اسی سے کروں گا۔ شامیر کی بات پر میرال نے اپنی بڑی بڑی آنکھیں بے یقینی سے شامیر پر گاڑیں کہ وہ مذاق کر رہا ہے، مگر شامیر کی سنجیدہ شکل دیکھ کر میرال کو رونا آ گیا۔ کیا مطلب شامیر، آپ سچ میں دوسری شادی کریں گے؟ وہ بے یقینی سے شامیر کو دیکھتی ہوئی بولی۔ تو اور کیا، میری بیوی کو تو میری پرواہ ہی نہیں، رخصتی بھی نہیں چاہتی تم ابھی، مجھے نہیں لگتا کہ شادی کے بعد تم مجھے خوش رکھ پاؤ گی، اس لیے آپشن ہی کوئی نہیں ہے، دوسری شادی کرنا میری مجبوری ہوگی۔ شامیر بے حد سنجیدہ آنکھوں میں ڈھیر ساری شرارت لیے میرال سے بولا۔ میرال کا یہ سننا تھا کہ میرال چہرہ ہاتھوں میں چھپا کر سسکیوں سے رونے لگی۔ شامیر نے ایک دم سے گاڑی روکی تھی۔ میرال کیا ہوا یار، میں تو مذاق کر رہا تھا، ابھی شامیر کی بات مکمل نہیں ہوئی تھی۔ شامیر پلیز آپ دوسری شادی مت کیجیے گا، میں آپ کو ہر طرح سے خوش رکھوں گی، آپ جو کہیں گے وہی کروں گی، لیکن میں آپ کو کسی کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتی۔ میرال سسکتے ہوئے بولی۔ اچھا کیسے خوش رکھو گی؟ وہ معنی خیزی سے مسکرایا۔ شامیر جو آپ کہیں گے۔ وہ آنکھوں میں آنسوؤں کی چادر لیے شامیر سے بولے۔ ارے میری خوبصورت بیوی، شامیر میرال کی خوبصورت آنکھوں میں دیکھتے ہوئے رکا۔ شامیر کو لگا تھا ان آنکھوں کے سحر نے جیسے سے جکڑ لیا ہو۔ شامیر نے لمبا گہرا سانس لیا۔ میرال، جب سے تم میری زندگی میں آئی ہو میں نے کبھی نظر بھر کر کسی لڑکی کو نہیں دیکھا، میری آنکھوں کے سامنے سے تمہارا چہرہ ہٹتا ہی نہیں کہ مجھے کوئی اور نظر آ سکے، میں صرف تمہارا اور آخری دم تک تمہارا ہی رہوں گا۔ یہ میرے جذبوں کی توہین ہوگی اگر میں کسی کو دیکھوں بھی تو، دوسری شادی کا تو کبھی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ دیکھتے نہیں مگر گلے ضرور لگاتے ہیں۔ میرال کو وہ لمحہ نہیں بھول رہا تھا جب مونا شامیر کے گلے لگی تھی۔ تمہیں اچھا نہیں لگا تو آئندہ سے کبھی کسی لڑکے کے گلے نہیں لگوں گا۔ شامیر نے میرال کے ہاتھ پکڑ کر لبوں سے لگائے۔ پرومس شامیر، میرال روندی ہوئی آواز میں آنسوؤں اور مسکراہٹ کے درمیان بولی۔ پکا پرومس میری جان۔ شامیر اس کی خوبصورت چہرے پہ نظریں جمائے بولا۔ مجھے اس ایم سے کپڑے نہیں بنوانے۔ میرال نہیں چاہتی تھی شامیر دوبارہ مونا سے ملے، اس لیے ابھی بھی وہ شامیر سے نروٹھے انداز میں بولی۔ ٹھیک ہے، تمہیں جو ڈیزائنر پسند ہو مجھے بتا دینا، جہاں سے تم کہو گی، جیسے تم کہو گی وہی ہوگا۔ شامیر بات ختم کرتے ہوئے ڈرائیو کرنے لگا۔